अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सबा मोहम्मद आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम जिस प्रोसेस के बारे में बात करेंगे उसका नाम है ऑटोफेजी और इसका ताल्लुक भी रोज़ा रखने से या फास्टिंग से है। ऑटोफेजी दो लफ्ज़ों से बना हुआ एक लफ्ज़ है। ऑटो का मतलब सेल्फ या ख़ुद और फेजी का मतलब है खाना, यानी ख़ुद को खाना। तो आइए समझते हैं कि ये क्या प्रोसेस है और इसको हम कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं और इसके क्या फ़वाइद हैं। ऑटोफेजी को समझने के लिए हमें एक सेल को या खुलिये को थोड़ा सा समझना पड़ेगा। हमारा जो जिस्म है वो लाताद खुलियों का बना हुआ है, सेल्स का बना हुआ है, और ये जो सेल्स हैं इन्हीं से फिर हमारे टिश्यूज़ और हमारे जिस्म के मुख्तलिफ ऑर्गन्स बनते हैं। यानी ये कि अगर बॉडी को उसके सबसे बुनियादी जुज़ के तौर पे जाना जाए तो वो सेल होगा। अब ये जो सेल्स हैं ये बड़े कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, बहुत कॉम्प्लेक्स होते हैं। हर सेल के अंदर मल्टीपल हिस्से होते हैं जिसकी वजह से वो सेल काम करता है, और वक्त गुजरने के साथ साथ ये जो हिस्से सेल के अंदर मौजूद हैं ये या तो ख़राब हो जाते हैं, डिफेक्टिव हो जाते हैं, या फिर ये अपना काम करना छोड़ देते हैं। आर्टिकल में ये लिखा हुआ है कि ये हमारे अंदर जंक बन जाते हैं या ये हमारे अंदर लिटर यानी कि कचरा बन जाते हैं, और बाकी सेल हेल्दी रहता है मगर ये जो कुछ हिस्से उसके अंदर लिटर या जंक बन जाते हैं ये फिर बीमारी का बायस बन सकते हैं। तो अब वो क्या तरीका है कि हमारा जिस्म इस कचरे को खारिज करे। जी नाजरीन, तो ये जो हिस्से ख़राब हो चुके हुए हैं इनको रिसाइकिल ऐसे किया जाता है कि जो हमारे हेल्दी सेल्स हैं वो इन सेल्स के हिस्सों को खा लेते हैं। ऑटोफेजी यानी ख़ुद को खाना। तो जो हेल्दी वाले हमारे सेल्स हैं वो जब इनको खा लेते हैं तो ये हमारे जिस्म से गायब हो जाते हैं और इसकी जगह हमारे अंदर अच्छे और हेल्दी सेल्स बनना शुरू हो जाते हैं। ऑटोफेजी बेसिकली एक रीसाइक्लिंग प्रोसेस है। रीसाइकिल का मतलब उन चीज़ों को जो पहले इस्तेमाल हो चुकी हुई हैं दोबारा से इस्तेमाल करना। तो ये आर्टिकल हमें ये बताता है कि ये हमारी बॉडी का एक सफाई का निज़ाम है जिसके ज़रिए हमारे जो जिस्म में सेल्स हैं जो कि डैमेज हो चुके हुए हैं उन डैमेज शुदा सेल्स को दोबारा कैसे इस्तेमाल किया जाता है। आर्टिकल में ये भी लिखा हुआ है कि जब सेल के कुछ हिस्से ख़राब हो जाते हैं तो फिर वो सेल्स के अंदर जगह ले लेते हैं, और जब वो जगह ले लेते हैं तो फिर हमारी बॉडी की एफिशिएंसी कम हो जाती है और जो बाकी हेल्दी हिस्से होते हैं उनकी फंक्शनिंग स्लो हो जाती है। इसलिए भी बड़ा ज़रूरी है कि ये जो हिस्से स्लो हो चुके हुए हैं इनको भी जिस्म से खारिज किया जाए। इस सारी बात का खुलासा ये है कि ऑटोफेजी बेसिकली हमारे उन सेल्स के हिस्सों को जो कि डैमेज हो चुके हुए हैं, जंक बन चुके हुए हैं, उनको रिसाइकिल करती है। उसके अलावा सेल्स के वो हिस्से जो स्लो हो चुके हुए हैं, जगह ले रहे हैं लेकिन काम इतना नहीं कर रहे, उनका भी हल ढूंढती है। और इसके अलावा वो वाले सेल्स के हिस्से जिनके अंदर पैथोजेंस आ चुके हुए होते हैं, मसलन ये कि वायरस आ चुका हुआ होता है, बैक्टीरिया आ चुका हुआ होता है, ये उसको भी ख़त्म करती है। जो बात अहम है वो ये कि ऑटोफेजी का निज़ाम हमारे जिस्म के अंदर इनबिल्ट है, मौजूद है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी ज़रूर हैं जो या ऑटोफेजी को स्लो करती हैं या ऑटोफेजी को फास्ट करती हैं। जो चीज़ें इस प्रोसेस को स्लो करती हैं वो एजिंग है, कि जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती जाती है हमारे जिस्म के सारे ही प्रोसेसेस स्लो हो जाते हैं। तो उसकी वजह से ऑटोफेजी भी जब स्लो होती है तो हमारे जिस्म के अंदर जंक ज़्यादा बनना शुरू हो जाता है, यानी जंक सेल्स ज़्यादा बनना शुरू हो जाते हैं। और ऑटोफेजी तेज़ कैसे होती है? जी आप बिल्कुल सही पहुँचे हैं। जब हम फास्टिंग करते हैं या अपनी बॉडी के ऊपर एक स्ट्रेस डालते हैं तब ऑटोफेजी फास्ट होती है। जब हम फास्टिंग करते हैं और कोई खाने पीने की सोर्स हमारी बॉडी के अंदर नहीं जा रही होती तो फिर हमारे बॉडी के सेल्स इन हिस्सों को जो कि ऑलरेडी डैमेज्ड हैं उनको इस्तेमाल करते हैं एनर्जी बनाने के लिए। तो कितना खूबसूरत प्रोसेस है ये सफाई का।
اور یہ بات کتنی خوبصورت ہے کہ ہماری باڈی اتنی انٹیلیجنٹلی ڈیزائنڈ ہے کہ وہ سیلز کے ان حصوں کو کھاتی ہے جو کہ آلریڈی جنک بن چکے ہوئے ہیں، جو کہ لٹر بن چکے ہوئے ہیں، جن کا اب ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے. یعنی کہنے کا مطلب کہ وہ ہیلتھی سیلز کو نہیں کھاتی، بلکہ وہ ان سیلز کو کھاتی ہے کہ جن کی صفائی ہونے کی ضرورت ہے. اب آپ جاننا چاہ رہے ہوں گے کہ یہ جو اتنا خوبصورت پروسیس ہے ہمارے جسم کے اندر، اس کو ہم تیز کیسے کر سکتے ہیں. تو جی اس کو ہم 2-3 طریقوں سے تیز کر سکتے ہیں. پہلا طریقہ ہے فاسٹنگ، جو کہ ہم آج کل رمضان میں کر ہی رہے ہیں. لیکن پلیز میرے ناظرین اس بات کو یاد رکھیے گا کہ یہ تو ہم فرضی روزے رکھ رہے ہیں، لہٰذا اس میں نہ ہم کچھ کھاتے ہیں نہ ہم پیتے ہیں. مگر اگر فاسٹنگ کو ہیلتھ پرپس کے لیے کریں، یعنی آٹوفیجی کو انڈیوس کرنے کے لیے کریں، تو آپ لیکوڈز لے سکتے ہیں. آپ اس کے اندر پانی، آپ کوئی یخنی یا کوئی لائٹ سے سوپس لے لیں تاکہ آپ کی باڈی کو نیوٹرینٹس ہلکے پھلکے ملتے رہیں. تو جو یہ ناظرین خود یہ کام کرنا چاہیں، پلیز اپنی تحقیق خود کر لیجیے گا. میں تو صرف آپ کو چیدہ باتیں بتا رہی ہوں. دوسرا انہوں نے طریقہ بتایا ہے کیلری ریسٹرکشن، یعنی یہ کہ زیادہ کھانا کھانے کے بجائے کم کھانا کھائیں. اور جب ہم کم کھانا کھاتے ہیں تو تب بھی ہماری باڈی کو کم نیوٹرینٹس ملتے ہیں، اور جب کم نیوٹرینٹس ملتے ہیں تو پھر ہماری باڈی ان سیلز کو استعمال کر کے اپنے باقی نیوٹرینٹس کو خود بنا لیتی ہے. اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جی آپ ایک ہائی فیٹ اور لو کارب ڈائٹ لے سکتے ہیں. ہائی فیٹ کا مطلب یہ کہ جس کے اندر اچھی فیٹس ہوں، اور کارب کا مطلب یہ کہ وہ چیزیں جو باڈی کے اندر فوراً جا کر گلوکوز بن جاتی ہیں ان کو کم کرنا ہوگا. تو یہ کرنے سے بھی ہم آٹوفیجی کو انڈیوس کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ایکسرسائز کرنے سے ہمارے آٹوفیجی فاسٹ ہوتی ہے یا اسٹیمیولیٹ ہوتی ہے. اب سوال یہ ہے کہ کتنا عرصہ ہمیں فاسٹ کرنا پڑے گا کہ آٹوفیجی کے اثر ہماری باڈی کے اندر ہونا شروع ہو جائیں. یہ پہلے 2-3 گھنٹوں میں نہیں ہوتا. اس کے لیے ہمیں اپنے فاسٹ کو ذرا لمبا کرنا پڑتا ہے. اب تک جو ریسرچ کی گئی ہے اس کے مطابق ہمیں کم از کم 24 گھنٹے کا روزہ رکھنا پڑے گا. اس کے بعد پھر ہماری جسم میں آٹوفیجی کے اثرات شروع ہوں گے. اور میں نے بہت سارے لوگوں کی یوٹیوب پر ایکسپیرینسز سنے ہیں، کتابوں میں بھی پڑھا ہے کہ لوگ 24، 48، 72 گھنٹے تک روزے رکھتے ہیں اور ان کو اس سے بے پناہ فائدہ ہوتا ہے. لیکن یقیناً وہ فاسٹ وہ کرتے ہیں جس میں وہ پانی اور لیکوڈز کا انٹیک لے رہے ہوتے ہیں. اور ایک اور بات جو ناظرین کے لیے دلچسپ ہو وہ یہ کہ بہت ساری اسٹڈیز ایسی ہوئی ہیں جس میں ہمیں یہ پتہ لگا ہے کہ کینسر کے مریض جنہوں نے فاسٹنگ کی، اور اس طرح کی فاسٹنگ کی کہ 6-6، 8-8 دن تک کچھ نہیں کھایا، بلکہ بعض لوگوں نے تو مہینہ کچھ نہیں کھایا، تو ان کے جسم سے کینسر کے سیل غائب ہو گئے. اور اس کی لاجک یہ ہے کہ کینسر کے جو سیلز ہیں ان کا کھانا شوگر ہے. جب ہمارے جسم کے اندر چینی کی مقدار زیادہ ہو جاتی ہے تو پھر ہمارے اندر کینسر بننا شروع ہو جاتا ہے. اور جب ہم ہر قسم کا کھانا بند کر دیتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے کہ خود بخود ہمارے جسم کے اندر شوگر، گلوکوز کم ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور جب شوگر اور گلوکوز کم ہونا شروع ہوتا ہے تو پھر یہ والے جو سیلز ہیں جن کی غذا ہی گلوکوز یا شوگر ہے وہ پھر وقت کے ساتھ ساتھ ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو میں آخر میں کچھ 1-2 ایسے لنکس ضرور لگا دوں گی جن لوگوں نے اپنی سٹوریز شیئر کی ہیں اور انہوں نے یہ بتایا ہے کہ ان کو فاسٹنگ کرنے سے کتنا فائدہ ہوا اور ان کے کینسر کس طرح ان کے جسم سے بالکل غائب ہو گئے. تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں، اور جہاں بھی رہیں اپنا بھی خیال رکھیں اور دوسروں کا بھی خیال رکھیں.